अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मौसम है बहुत प्यारा, तो मैं जा रही हूँ मंथली ग्रोसरी के लिए। तो शाम से रेडी है, बाहर हल्की हल्की बारिश हो रही है, तो बस मैं रेडी होके नीचे आ रही थी, मैं सीढ़ियाँ उतर रही थी मैं भी रेडी थी। तो मौसम बहुत ही प्यारा था। आपको पता जब गर्मियाँ आती हैं तो गर्मियों में बारिश वाला मौसम, बादल वाला मौसम बहुत अच्छा लगता है, हम बहुत इंजॉय करते हैं। तो जी मैं घर से आ गई हूँ बाहर रोड पर। अब मैं जाऊँगी पहले सीधा ग्रोसरी करने। अच्छा, मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगती है, ये जो सड़कों पे बने होते हैं राउंड बाउंड और उसमें फूल वगैरह लगे होते हैं, वो कितने खूबसूरत लगते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं। और गर्मियों में पता आपको वैसे भी हर चीज़ बारिश के बाद, बारिश से धुलने के बाद बहुत फ्रेश हो जाती है, बहुत अच्छा लगता है। तो जी ये इस्लामाबाद का आप करें, इस्लामाबाद नहीं सॉरी, ये 6 रोड पे हूँ मैं, तो इसकी करें जी आप सैर मेरे साथ। तो ये आ गया जी स्लिम फैब्रिक्स ट्रेडिशंस। ये हम कभी कभी आते हैं, कपड़े वगैरह अगर लेने हो, अगर यहाँ से लेने का मूड हो तो आते हैं। तो इसके साथ ही थोड़ा सा आगे जाएं तो शाइजा मॉल आ जाता है, जहाँ से मैं मंथली ग्रॉसरी करती हूँ। तो बारिश हल्की हल्की हो रही है, मौसम बड़ा ही प्यारा है। तो टाइम हो रहा है तकरीबन दोपहर का 4 बज रही है, पता नहीं 4:30 हो रहे हैं, बस इसी तरह से ना कुछ टाइम है। तो अब जी यहाँ लगाएंगे गाड़ी पार्किंग में, और उसके बाद मैं जाऊंगी अंदर। सॉरी, अंदर मैं वीडियो शूट नहीं कर पाई क्योंकि रश बहुत ज़्यादा था। तो बस मैंने जल्दी जल्दी चीज़ें ली क्योंकि हमने मज़ीद आगे जाना था सैर करने। आज मैंने कहा था हम ग्रोसरी लेकर मैं घर नहीं जाएंगे, हम आगे जाएंगे, हम आपको पहले बता रहे हैं तो बस ये मैंने जल्दी जल्दी ग्रोसरी कंप्लीट की। उसके बाद मैं आकर गाड़ी में बैठी, और गाड़ी में बैठे तो हम निकल पड़े हैं लंबी लंबी सड़कों पर, और ये खूबसूरत मौसम का नज़ारा करते हुए। तो आप भी मेरे साथ करें, ये देख लें जी इस्लामाबाद की खूबसूरत सड़कें, खूबसूरत वेदर और खूबसूरत ग्रीनरी। देखें कितनी ग्रीनरी है, हर जगह ग्रीन ग्रीन हुई हुई है, बहुत अच्छा लगता है, बहुत प्यारा लगता है। इस मौसम में हम बहुत इंजॉय करते हैं, हम नहीं आप सब भी बहुत करते हैं। तो जी मैं आपको इस्लामाबाद के अपने साथ सैर करवा रही हूँ। तो आज मैं बहुत घूमूंगी और आपको भी घुमाऊंगी बहुत ज़्यादा, आप मेरे साथ रहिएगा। अच्छा, इसी रोड के एंड पे है फैसल मस्जिद, तो वो सामने उसके मीनार नज़र आ रहे हैं, बहुत खूबसूरत मस्जिद है। कभी जाऊंगी इस मस्जिद में भी, कभी जाऊंगी तो आपको भी मैं इस मस्जिद का सारा टूर करवाऊंगी, विज़िट करवाऊंगी। खैर मैं तो बहुत बार गई हुई हूँ, और ऐसा नहीं है, मैंने आपसे पहले भी कहा ना, ये जो 2 सिटी है ना, पिंडी और लाहौर, इनके साथ हमारा बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, और हम यहाँ बचपन से आते जाते हैं अब तो हम यहाँ ही आ गए हैं लाहौर को छोड़ आए हैं, लाहौर को बस ना पूछें, दिल पे मैंने ये जो फैसल मस्जिद के पीछे आपको पहाड़ नज़र आ रहा है, ये वाला पहाड़ अपने दिल पे रखा हुआ है, इतना मैं लाहौर को मिस करती हूँ। यहाँ पे रश देखें कितना ज़्यादा है। तो उमर ने तो हमें नीचे नहीं उतरने दिया, उमर ने कहा नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, आप हरगिज़ नीचे नहीं उतरेंगे, इसलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा रश है, अभी कोविड कंप्लीट ख़त्म नहीं हुआ, सॉरी आप अंदर नहीं जाएंगी। मैंने कहा चलें ठीक है, किसी दिन आऊँगी वर्किंग डे में। आज तो वीकेंड था ना, वीकेंड पे बहुत ज़्यादा रश होता है, बहुत ज़्यादा ट्रिप आए हुए होते हैं। तो वीकेंड पे ये सॉरी वर्किंग डे में ऐसा होता है कि ज़ाहिर है नहीं लोग इतनी दूर दूर से आते हैं। तो मैं वर्किंग डे में किसी दिन चक्कर लगाऊंगी, तो फिर पूरी फैसल मस्जिद का आपको टूर करवाऊंगी। अच्छा, बड़ी खूबसूरत मस्जिद है, मुझे बड़ी प्यारी लगती है, पहाड़ों के दामन में ये खूबसूरत मस्जिद है और बहुत प्यारी लगती है। और जब बारिश हो रही होती है तो क्या इसका व्यू होता है, मैं क्या बताऊँ आपको। तो जी हमने फिर फैसला किया कि हमने घर नहीं जाना, तो हम ना मरी चलते हैं, तो ज़रा आज हो जाए लॉन्ग ड्राइव। तो उमर को तो वैसे भी पसीने आ रहे थे गाड़ी में कि अब ये तो घर नहीं जाएगी, अब तो ये मुझे लेकर ही जाएगी। मैंने कहा आज नहीं मैं जाऊंगी घर, आज तो मौसम बहुत अच्छा है। तो जी हम 12 गाँव आगे हैं, वहाँ हम खड़े हैं, और यहाँ पे ना बहुत सारे एनिमल्स पड़े हुए हैं, ये स्टैचू हैं। तो शानजे ने देख लिया, तो शानजे ने कहा रोकें जी गाड़ी, मुझे एनिमल्स को टच करना है, प्यार करना है। मैंने कहा सॉरी आप अंदर नहीं जा सकते, बाहर से कर लें जो भी करना है। वो भी बाहर खड़ी होकर देख रही थी, मैं भी देख रही थी, और वो अपनी दादो जान के साथ खड़ी थी। मैं जी वीडियो बना रही थी ताड़े वास्ते। मैं कहा तुसी भी वेखो ना, घर बैठे रहंदे हो, तो तुहानू मैं पूरे इस्लामाबाद दी सैर करावांगी, नाल तुहानू लाहौर दी सैर भी करांगी। लाहौर वाले तुसी इस्लामाबाद तक हो, तो इस्लामाबाद वाले तुसी लाहौर तक हो मेरे व्लॉगां दे विच अच्छा खैर, मुझे इतनी अच्छी पंजाबी ये वाली नहीं आती जो मैंने बोली है। हम ना बड़ी सिंपल और बड़ी साफ़ सुथरी सी पंजाबी बोलते हैं अपने घर में।
یہ بڑی اوکھی والی پنجابی تھی جو میں نے بولی ہے، خیر میں نے بول لی ہے، مجھے اچھا لگتا ہے۔ یہ یہاں پہ تو نا پٹواری بولی جاتی ہے، وہ تو بہت ہی مشکل ہے نا، لیکن میں نے کچھ کچھ ورڈ نا اس کے سیکھ لیے ہیں، تو جب کبھی میرا موڈ بہت اچھا ہوا نا تو میں ضرور بولوں گی آپ کو ضرور سناؤں گی۔ اچھا جی، مری سے ہم لوگ آ رہے تھے واپس، تو کافی ٹائم ہو گیا تھا، تقریباً 11 بج گئے تھے، تو کھانا ہم نے باہر ہی کھا لیا تھا۔ تو وہاں سے جی سیدھا ہم آئے گھر، تو گھر آتے پھر وہی کچن، اور پھر میں، اور پھر وہی سارا کام۔ تو یہاں جی مجھے گھر آ کے پھر میں نے کہا چلو اب میں نے کچھ کھانا وانا تو نہیں بنانا، نہ ہی کچھ وہ کھانے کا کام کرنا ہے، تو گروسری ہی وہ سمیٹ لیتی ہوں ساری جو میں نے کی ہے۔ اچھا وہاں تو میں نہیں آپ کو اپنی گروسری دکھا پائی، میں کیا کیا لے رہی تھی کیا کیا نہیں لے رہی تھی، کیونکہ وہ تھا نا رش بہت زیادہ تھا، تو میں نے کہا چلیں گھر جا کے ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بنا دوں گی، کیونکہ کہہ کر تو میں گھر سے آپ کو یہی آئی تھی نا کہ میں گروسری کرنے جا رہی ہوں منتھلی، تو اب میں نے اگر میں نے آپ کو نہ دکھائی تو پھر تو یہ غلط بات ہو جانی تھی نا، تو وہ بات تو پھر اچھی نہیں نہ ہوتی، تو میں نے کہا بات ہم صحیح کر دیتے ہیں آپ کو گروسری دکھا کے تو یہ دیکھ لیں جی میری ساری گروسری، یہ میں نے کیا کیا لیا ہے اور کیا کیا نہیں لیا۔ ٹیشو بڑا یوز ہوتا ہے ہمارے گھر میں، ہمارے گھر نا ایک میرے چھوٹے بھائی ہیں، وہ بڑا ٹیشو یوز کرتے ہیں، پتہ نہیں وہ کیا کرتے ہیں، مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتی، ہر دوسرے دن رول کھول کے لگا رہے ہوتے ہیں، تو میں کہہ رہی ہوتی ہوں بھائی کیا ہو گیا ہے، سارا غصہ ٹیشو پہ ہی نکالنا ہے تو بڑا یوز ہوتا ہے۔ اچھا میری بیٹی بھی بڑا ضائع کرتی ہے، پھر میں ان سے کو تو وہ کہتے ہیں شان سے کم ضائع کرتی ہے، آپ کو شان سے کا نہیں پتہ چلتا، آپ نے میرے پہ دھیان رکھا ہوا ہوتا ہے، میں کہتی ہوں اچھا چلیں بھائی جی سوری ہو کر لیتی ہوں، اور بتائیں۔ اچھا یہ دیکھ لیں جی، پتہ ہے میں اتنی چیزیں کیوں خریدتی ہوں، اس کی سب سے بڑی ریزن یہ ہے کہ میرا دوسرا چینل بھی ہے کوکنگ وتھ شانزے، وہ بھی میرا چینل ہے، اس پہ میں بہت اچھی اچھی ویڈیو بناتی ہوں، اور سوری ریسیپیز بناتی ہوں اور وہ ڈالتی ہوں، تو اس کے لیے بھی مجھے پھر شاپنگ کرنی ہوتی ہے، اس چینل کے لیے بھی اور اپنے گھر کے لیے بھی کرنی ہوتی ہے، ظاہر ہے آپ کوئی بھی ریسیپی بناتے ہیں تو اس کے لیے پھر آپ کو چیزوں کی ضرورت تو پڑتی ہے نا، تو بس پھر اوپر سے شانزہ نے بھی شو ڈالا ہوا تھا ماما آ جائیں آ جائیں آ جائیں، مجھے چینج کروا دیں، اور اس کو بھوک بھی لگی ہوئی تھی، اس نے کیونکہ باہر تو بہت کم کھایا، نہ کھایا تھا کچھ نہیں کھایا تھا، اس نے بس فرائز کھائے تھے اور ایک تھوڑا سا وہ چکن رول کھایا تھا، نہیں چکن رول نہیں تھا، وہ چکن سینگ کباب تھا، تو وہ کھایا تھا، تو اس کو بھوک لگی ہوئی تھی تو اس نے شو ڈالا ہوا تھا۔ اچھا جی یہ ایک جو نا میری پتہ نہیں اچھی ہابی ہے کہ بری ہابی ہے، یہ آپ کبھی عمر سے پوچھیے گا وہ بتائیں گے، مجھے برتن لینے کا بڑا زیادہ شوق ہے، اور میں برتن بہت شوق سے خریدتی ہوں، اور عمر کو میرے پہ بہت غصہ آتا ہے، اتنا غصہ آتا ہے وہ کہتے ہیں بس کر دو اب تو کچن میں جگہ بھی نہیں ہے، جو کیبن کھولو اس کے برتن اوپر گر رہے ہوتے ہیں، آپ کی بڑی مہربانی جو برتن نہیں یوز کرنے وہ تو آپ کسی کو دے دیں، پھر آپ نئے برتن خریدیں تاکہ ہم بھی تھوڑا مینٹلی ریلیکس ہو جائیں۔ میں تو ڈرتا ہوا کوئی بھی کیبن کچن کا کھولتا ہوں، جو کھولوں گا اوپر برتن گر جائے گا، میں کہنے جو ہونے بھی گل نہیں جنی تسی چک چھڈی ہے، تو بہرحال چلو ٹھیک ہے، میں تھوڑا ہاتھ تھولا رکھنی برتن خریدنے سے، لیکن میں کیا کروں، میں مجبور ہوں، برتن مجھ سے خریدے بغیر رہا نہیں جاتا، میں کپڑے جوتی پہ اتنا فوکس نہیں کرتی جتنا میں برتن پہ کرتی ہوں، میں کہتی ہوں برتن بس اچھے سے اچھے ہونے چاہیے، پیارے سے پیارے ہونے چاہیے۔ تو عمر کہتا پتہ نہیں تم نے دکان بنانی ہے بعد میں برتنوں کی، تو میں نے کہا نہیں ایسی بات تو نہیں ہے، لیکن مجھے اچھے لگتے ہیں، تو بہرحال میں تو خرید لیتی ہوں، اور جاتی میں تب ہوں لینے جب میں ساری گروسری کر لیتی، میں عمر سے کہتی ہوں آپ بل کروائیں کاؤنٹر پہ لے جائیں ٹرالی، اور میں بس ایک راؤنڈ لگا کے آتی ہوں، اور میں مجھے ادھر آنکھیں نکال رہے ہوتے ہیں ادھر نہیں جانا برتن والی سائڈ میں کہتی اچھا ٹھیک ہے آپ بل تو کروائیں نا، میں آ رہی ہوں بس مجھے 5 منٹ تو دیں، آپ جائیں گاڑی میں بیٹھے، آپ گاڑی میں بیٹھے، میں آ رہا ہوں، لیکن خیر میں نا پھر بھی چلی جاتی ہوں لے آتی ہوں۔ تو بس جی آج کا چھوٹا سا ولاگ تھا، آئی ہوپ کو آپ کو پسند آئے گا، اگر پسند آئے گا اس کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کریں، آپ کے لیے ہم اتنی محنت کرتے ہیں، خالی تسی تک کے تے ٹر جاندے ہو اگے کسی اور دا ویکھن، اسی نو پہلے تسی لائک کرنا ہے تے اسی نو تسی سبسکرائب کرنا ہے تے اسی نو تسی شیئر کرنا ہے، تے اسی کے ساتھ مجھے دے اجازت، اوکے اللہ حافظ۔